Media Group, Mr. Abdul Ali Khan. Ladies and big huge round of applause. Welcome on stage, sir, and many congratulations. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आज के हमारे चीफ गेस्ट मोअज़्ज़ज़ गवर्नर सिंध जनाब कामरान खान तसूरी साहब, चेयरमैन सेनेट, मेरे अभी हम डिसाइड कर रहे हैं कि बड़े भाई हैं या छोटे भाई हैं, तो लेकिन हैं मेरे भाई, ये बात बाकी है। और मेरे एक और भाई इमरान इस्माइल साहब, एक्स गवर्नर सिंध, हमारे एक्स MNA असलम फुरकानी साहब, हमारे सेनेटर बाबर साहब, प्रिंस उमर साहब, दिनेश कुमार साहब, अब्दुल आरिफ हबीब साहब, सुल्तान अलाना साहब, यूसुफ साहब ने की। आज से कुछ साल पहले जब मैं और चेयरमैन सेनेट जवाब गए थे, तो हम दोनों ने ये डिसाइड किया था कि हमने पाकिस्तान में खूबसूरत बीच रिजॉर्ट बनाना। और मैं भुटानी साहब को ख़ास तौर पे कहना चाहता हूँ कि ये जो एरिया है, ये सिर्फ आपका एरिया नहीं है, हमारे लिए ये आपकी एक बहुत बड़ी मेहनत है और कंट्रीब्यूशन है कि आपने जिस तरीके से इस एरिया को संभाल कर रखा है और इस मुल्क के लिए जो बलूचिस्तान की कंट्रीब्यूशन है और हमारे सिंध की कंट्रीब्यूशन है, मैं दिल की गहराइयों से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला ये जो संगम है सिंध का और खूबसूरत है, और वो इतनी खूबसूरत जगह है जहाँ पे हम ये प्रोजेक्ट बना रहे हैं। जब मैंने पहली दफ़ा देखा तो बहुत सारे बीच रिजॉर्ट दुनिया में देखने के बाद हम सारे ये सोचते थे, आज से 25 साल पहले जब मैं पहली दफ़ा दुबई गया था और आज दुबई जाता हूँ तो बहुत जेलस होता हूँ आती है। और बावजूद इसके कि हमारा UAE के साथ बहुत दोस्ताना भी है, हमारा भाईचारा भी है, लेकिन अपने मुल्क जैसी मोहब्बत तो नहीं है। तो फिर जब वहाँ पे हम छोटे छोटे तफरीह के लिए 2 दिन के लिए, मैं आपको सबको इसका यकीन दिलाता हूँ कि मेरे लिए सिर्फ एक फाइनेंशियल गेन नहीं होगा, ये मेरी कंट्रीब्यूशन होगी अपने मुल्क के लिए जिसने मुझे सब कुछ दिया है। अगर हम यहाँ पे कुछ हैं नाम से या अपने फाइनेंशियल रुतबे से, तो सिर्फ इस मुल्क की बदौलत। जब हम अपने मुल्क से उठ के किसी और जगह जाते हैं तो हमारी वहाँ पे ज़ीरो वैल्यू है। जो हमारे पंजाबी में कहते हैं हमारी टके की वैल्यू नहीं है किसी भी मुल्क में। अगर कोई वैल्यू है, हमारी कोई इज्जत है, कोई एहतराम है, तो सिर्फ अपने मुल्क की वजह से। और हमें सबको अपने अपने हिस्से के तौर पे इसमें कंट्रीब्यूट करना चाहिए। अलाना साहब से भी रहनुमाई ले रहा हूँ, इनकी कम्युनिटी वहाँ पे बहुत काम कर रही है गिलगित बल्तिस्तान में, तो मैं इंशाअल्लाह ताला वहाँ के लिए भी, मैंने नलतर में जगह खरीदी है, बहुत खूबसूरत जगह है। वो जो नलतर है उसके बिल्कुल सामने स्की रिजॉर्ट है, PF का स्की रिजॉर्ट है, ये उसके बिल्कुल सामने जगह। इंशाअल्लाह ताला मैं एक बहुत स्टेट ऑफ द आर्ट जो 5 स्टार होटल है इंशाअल्लाह ताला वो नलतर में भी बनाने लगा। मैं इसी तरह इंशाअल्लाह ताला मुख्तलिफ एरियाज ऑफ KP और गिलगित बल्तिस्तान में इंशाअल्लाह आपको बेहतरीन रिजॉर्ट्स बना के दूँगा। और मैं इसलिए नहीं बनाऊँगा कि यहाँ से मुझे बहुत पैसे आते हैं, मैं आपको ईमानदारी से बताता हूँ कि अगर मैं इसकी जगह पे ये पैसे अपने
पार्क व्यू के ऑन गोइंग प्रोजेक्ट्स में लगाऊं और इसी पैसों की वहाँ पे ज़मीन खरीदूं तो मैं इससे बहुत ज़्यादा कमा सकता हूँ। लेकिन मैं ये इसलिए बनाना चाहता हूँ कि मुल्क पे मेरा इस मुल्क ने जो कुछ मुझे दिया है, मेरा इस मुल्क पे एक फ़र्ज़ है और इस मुल्क का एक कर्ज है जो कि मुझे वापस करना है। काश के पब्लिक का भी वापस अल्लाह के पास जाने से पहले मैं चाहता हूँ कि जब मैं यहाँ से जाऊँ तो मैं मुतमईन हूँ कि मैंने अपने हिस्से का कर्ज उतारने की ज़रूर कोशिश की और इंशाअल्लाह ताला मेरी तरफ से उसमें पूरी ईमानदारी से एफर्ट की जाएगी। ये रिजॉर्ट जो है ये एक होटल रिजॉर्ट है और ये एक 5 स्टार होटल आएगा। चेन जो है वो कोई ब्रांडेड चेन जो है वही आएगी, वही इसको ऑपरेट करेगी। ये प्रोजेक्ट जो है ये इस तरह चलेगा कि जो उसमें अपार्टमेंट खरीदेंगे वो चाहें तो इसको अपने लिए रख सकते हैं और अगर चाहें तो वो इसको रेंट पे पूरे साल के लिए दे सकते हैं और वो पूरे साल की जो एक होटल मैनेजमेंट है वो इसको चलाएगी और इसके बाद साल बाद जो है वो आपको इसकी आमदनी में से आपका हिस्सा आएगा। जो मैनेजमेंट है वो उसमें से अपना हिस्सा ले लेगी और उसके बाद तमाम मेंबर्स को इक्वली डिवाइड होगा। ऐसे नहीं होगा कि आपका अपार्टमेंट या अगर वो रेंट आउट नहीं हुआ 360 डेज या 365 डेज तो हम कहें कि जी आपका रेंट कम हो गया, बाकियों का रेंट ज़्यादा मिल गया। ऐसे नहीं होगा। सबको जिनके 1 बेडरूम अपार्टमेंट्स होंगे, जिनके 2 बेडरूम अपार्टमेंट्स होंगे और जिनके 3 बेडरूम अपार्टमेंट्स होंगे, सबको इक्वली शेयर होगा प्रॉफिट। और इसको जो है एक चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म जो पाकिस्तान की टॉप 3 चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म्स में से होगी वही इसका हिसाब रखेगी और वही जो है वो अपने तमाम मेंबर्स को जो है इसकी जो स्टेटमेंट है वो भेजा करेगी। और इंशाल्लाह ये एक बिल्कुल नया कॉन्सेप्ट है पाकिस्तान के लिए और मैं चाहूँगा कि कराची में और हमारे बलूचिस्तान में इस तरह के आइंदा सालों में कई और प्रोजेक्ट्स बने और मैं सारों को गुजारिश करूँगा कि इसमें इतना पोटेंशियल है कि पाकिस्तान में इतना पोटेंशियल है आपकी लोकल टूरिज़्म का कि हम स्टाफ्ड हैं कोई अच्छी रिक्रिएशन से, पूरी कौम स्टाफ्ड है कोई अच्छी टूरिस्ट अट्रैक्शन से। हमारे पास कोई काम की जगह नहीं है। अभी आप कराची में देखें किसी ने अगर बीच रिजॉर्ट पे कोई बीच पे जाके आप एक वीकेंड गुजारना चाहें तो कोई ऑप्शन है? कोई ऑप्शन नहीं है। और 3 करोड़ से ज़्यादा की आबादी वाला शहर है, कोई उसके पूरी बीच है, रिजॉर्ट नहीं है, पूरी बीच है, जाने की जगह नहीं है और वो सारे के सारे जाके वो सारा दिन हट मांगते रहते हैं एक दूसरे से, यार वो हट ही नहीं दो। तो वो एक हट के पीछे पता नहीं कितनी सिफारिशें करते हैं। इस जगह पे आपके पास एक आइडियल इन्वायरमेंट होगी। यहाँ पे सारी की सारी गेम्स जिसमें आपकी जितनी भी वो डाइविंग वाली होती हैं और जो बाकी होती हैं, मैंने अपनी बेटी से कहा था मुझे बेटा वो लिख के देना, उसने कोई नहीं लिख के दी। और वो जितनी गेम्स उसमें होती है मैं तो वो उसके अंदर बैठता नहीं है, लेकिन वो कहते हैं कि कोई बनाना बोट होती है, कोई कौन सी बोट होती है, वो सारी यहाँ पे होंगी और वो सारी जो है वो आपको हम बेस्ट फैसिलिटीज़ जो है वो प्रोवाइड करेंगे। इसके लिए मैंने कोशिश की है कि हम एक यहाँ पे एक बैंक्वेट हॉल बनाएं जिसकी तकरीबन 2000 की कैपेसिटी हो और एक डेस्टिनेशन वेडिंग के लिए और वैसे भी कराची वालों के लिए भी इट इज़ ओनली 50 किलोमीटर अवे, इट टेक्स यू ओनली एन आवर फ्रॉम कराची शहर। जब मैं पीसी से देखता हूँ तो पीसी से तकरीबन 1 घंटा लगता है वहाँ पे पहुँचने। सो इट्स अ ब्यूटीफुल प्लेस, इट हैज़ स्प्लेंडेड बीच, इट हैज़ ब्यूटीफुल ऑसम व्यूज़ और खूबसूरत तरीन पानी और कोई पोल्यूशन नहीं, कोई वहाँ पे गंदगी नहीं कोई। और ये अभी मुझे बतानी साहब कह रहे थे कि ये तो अभी बेटा कुछ भी नहीं है, अभी आप आगे नहीं गए, अगर आप आगे जाएंगे तो आप देखेंगे कि कितनी खूबसूरत बीचेज हैं आगे। तो मैं अपने भाई से, चेयरमैन सेनेट से और बतानी साहब आपसे और गवर्नर साहब आपसे कि इधर जितने भी एडमिनिस्ट्रेटिव जॉब्स होंगी वो मैं किसी और को नहीं दूंगा, सिर्फ यहाँ की लोकल्स को दूंगा, ताकि ये जगह जो है
وہ اس کو اون کریں. یہ ان کی جگہ ہے. یہ ہمارے لیے بلوچستان اور سندھ کا ایک تحفہ ہے. اور یہ ساری ایڈمنسٹریٹو جابس وہاں پہ جتنی بھی ہوں گی وہ ٹاپ مینجمنٹ جابس ہوں یا لوور مینجمنٹ جابس ہوں، وہ ساری کی ساری جو ہے یہاں کے سندھ کے اور بلوچستان کے جو ہمارے نوجوان ہیں ان کو دی جائیں گی انشاءاللہ تعالیٰ. تو میں چاہتا ہوں کہ اس طرح کے بیچ ریزورٹس جو ہیں یہاں پہ اور بنے. میں مختلف دوستوں سے بھی گزارش کروں گا کہ یہ یہاں پہ آ کے انویسٹ کریں. پاکستانیوں سے گزارش کروں گا کہ وہ پاکستان آئیں. اور میں تمام پاکستانیز کو، اوورسیز پاکستانیز کو خاص طور پہ کہنا چاہوں گا، اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ وہ پاکستان سے زیادہ UAE میں کما رہا ہے، وہ یورپ میں کما رہا ہے یا امریکہ میں کما رہا ہے، اس کی بالکل غلط فہمی ہے. جو ریل اسٹیٹ کا ریٹرن پاکستان میں ہے وہ میرے سے بیٹھ کے کوئی بھی حساب کر لے پچھلے 10 سال کا اور مجھے بیٹھ کے ثابت کر دے. میں ڈالر ٹرمز میں بات کر رہا ہوں، میں پاؤنڈ کی ٹرمز میں بات کر رہا ہوں، میں پاکستانی روپے میں بات نہیں کر رہا. میں جب بھی لندن جاتا ہوں، میں وہاں پہ میرے آفیسز اور لندن میں 3 شہروں میں ہیں، دبئی میں ہے، ابوظہبی میں ہے، ہم شارجہ میں کھول رہے ہیں، ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس مہینے کے آخر میں ہم جدہ میں کھول رہے ہیں، ریاض میں کھول رہے ہیں. اور میں ہر جگہ پہ پاکستانی سے ایک ہی بات کرتا ہوں، آپ مجھے $1,00,000 کی مطابق جو پاکستانی روپے بنتے ہیں وہ پاکستان کے لیے دے دیں اور میرے سے 1,00,000 پاؤنڈ لے کے یا ڈالر لے کے آپ انگلینڈ میں انویسٹ کر دیں اور 1 سال بعد بیٹھ کے میرے سے حساب کر لیں. اگر میں آپ سے زیادہ نہ کماؤں تو آپ بے شک پاکستان میں انویسٹ نہ کریں. میں پاکستان میں زیادہ کماتا ہوں. یہ جتنا کو غلط فہمی ہے کہ یہ ڈالر اوپر جا رہا ہے نیچے جا رہا ہے، ہم ریل اسٹیٹ میں اس سے بہت زیادہ کماتے ہیں. وہ جو ان کی ریٹرنز ہیں اتنی ریٹرنز کو ہم ہر مہینے لیتے ہیں. وہ تو نہیں، وہ تو سال کا 7%، 6%، 5%، 10% لیتے ہیں تو وہ تو خوشی سے پاگل ہو جاتے ہیں. اور ہمارے یہاں پہ کسی کو اگر مہینے کا بھی 10% ہو وہ بھی منہ بنانے لگ جاتا ہے. جو بھی آپ کی ڈی ویلیویشن ہوئی اس کے باوجود پاکستان از اے ہیون فار انویسٹرز. اور میں اس لیے نہیں کہہ رہا کہ میں نے کبھی انگلینڈ میں انویسٹ نہیں کیا، میں نے کبھی دبئی میں انویسٹ نہیں کیا. میں نے بہت دبئی میں انویسٹ کیا، میں وہاں کی ریل اسٹیٹ کو بھی بہت اچھی طرح جانتا ہوں. میں لنڈن کی ریل اسٹیٹ کو بھی بہت اچھی طرح جانتا ہوں. میں نے پوری دنیا میں انویسٹ کرنے کے بعد یہ نتیجہ نکالا کہ پاکستان جیسی دنیا میں کوئی جگہ نہیں انویسٹمنٹ کے لیے. تو آپ صرف اس لیے انویسٹ نہ کریں کہ یہ آپ کا ملک ہے اور آپ کی دل کی وابستگی ہے، نہیں، آپ اس لیے نہ کریں. آپ اس لیے کریں کہ یہ بیسٹ ریٹرن دیتا ہے. یہ پوری دنیا میں سے آپ کو بیسٹ ریٹرن پاکستان میں دیتا ہے. اور آپ کسی بھی بندے سے پوچھ لیں جس نے پچھلے 10 سال پہلے، 5 سال پہلے، 3 سال پہلے پاکستان میں ریل اسٹیٹ میں انویسٹ کیا تھا، سب نے پروفٹ کمایا. ہاں، اس میں آپ سے ڈاؤن جاتے ہیں، کچھ ایسے ٹائم آتے ہیں when you have to hold on to your investment. کوئی بات نہیں، پوری دنیا میں آتے ہیں. آپ بھی اپنا تھوڑی دیر صبر کر لیں. ضروری نہیں ہے کہ اگر آپ کے آج مارکیٹ خراب ہے تو 3 مہینے بعد بھی خراب ہو. جب مارکیٹ خراب ہو تو اس وقت ہولڈ کریں، اور جب مارکیٹ تیز ہو اگر آپ نے بیچنا تو اس وقت بیچیں. ہمارے پاکستانی الٹ کرتے ہیں، وہ جس وقت تیز ہوتی ہے اس وقت کہتے ہیں یہ تو اور اوپر جا رہی ہے، یہ اور اوپر جا رہی ہے، حالی نہ بیچو. اور جب وہ بیچ جاتی ہے تو پھر کہتے ہیں آج رات میں بیچ دیں. ٹھیک ہے، دس از ناٹ ہاؤ یو انویسٹ. ٹھیک ہے، انویسٹمنٹ کا مطلب اس سے الٹ ہوتا ہے. انویسٹمنٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کی مارکیٹ گر رہی ہے دیٹ از اے ٹائم ٹو بائی. اور جب وہ انویسٹمنٹ اوپر جا رہی ہے اور تیز جا رہی ہے تو اس کا مطلب دیٹ از اے ٹائم ٹو سیل. سو یہ بڑی سمپل سی بات ہے. میرے خیال میں عارف بھائی میرے سے بہت بہتر اس کو ایکسپلین کر سکتے ہیں، لیکن میں نے عارف بھائی سے سیکھ کے جو باتیں انہوں نے مجھے سکھائی تھی وہ میں نے آپ کو بتا دی. تو میں ایک بار پھر آپ سب کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور میں امید رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ بارش کا پہلا قطرہ ثابت ہوگا ہمارا یہ پاکیو بیچ ریزورٹ. انشاءاللہ تعالیٰ سندھ کی دھرتی اور بلوچستان کی دھرتی اس جیسے بے شمار جو انویسٹمنٹ پروجیکٹس ہیں، اس طرح کی ڈیولپمنٹس ہیں، وہ انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں گی. میں آج بھی اپنے تمام دوستوں سے کہتا ہوں جو لوگ ابھی تک میرا اسلام آباد کا پروجیکٹ نہیں دیکھ رہا
وہ پلیز ضرور اسلام آباد آئیں اور اسلام آباد دیکھیں کہ ہم نے اسلام آباد کے اندر کیا چیز ہم بنا رہے ہیں. خاص طور پہ ہمارا جو ڈاؤن ٹاؤن اسلام آباد ہے اس جیسی چیز آپ کو پورے پاکستان میں اور کہیں نظر نہیں آئے گی. اور آپ آگے جب دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ پاکستان میں کتنا پوٹینشیل ہے, ہم یہاں کتنا کام کر سکتے ہیں. یہاں پہ ہم نے 500 ٹائمز عارف حبیب صاحب بھی وہاں آ چکے ہیں, سلطان رانا صاحب بھی وہاں پہ آ چکے ہیں, اور ہمارے کئی دوست ایسے ہیں یہاں پہ عمران اسماعیل صاحب بیٹھے ہیں پچھلے 5 سال سے وہاں پہ تقریباً ہر سال 4 دفعہ ہیں. تو 5 سال میں ہم نے اپنی ایک پلاٹ کی قیمت 1 کروڑ سے 6 کروڑ کی ہے. 5 سال میں 500 to 600% پروفٹ. یہ کون سی دنیا میں ملتا ہے؟ یہ کون سے لندن میں ملتا ہے, کون سے یورپ میں ملتا ہے, کون سے دبئی میں ملتا ہے؟ یہ صرف پاکستان میں ملتا ہے. تو خدا اس ملک پہ بھروسہ کریں, کہیں نہیں جا رہا. یہ ڈالر لے کے لوگوں نے جو جیبوں میں ڈبائے ہوئے ہیں اس سے کچھ نہیں ملنا. یہ اپنی تجوریوں میں سے ڈالر نکالیں, اس ملک پہ انویسٹ کریں, اس ملک پہ بھروسہ کریں. اس ملک نے آپ کو سب کچھ دیا, اور جب مشکل دن ہو اس دن آپ اپنوں کو اور اپنے قریبیوں کو چھوڑ نہیں دیتے بلکہ ان کو اور گلے لگاتے ہیں. اور انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان ترقی کرے گا, پاکستان میں خوشحالی آئے گی, اور انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان بہت اوپر جائے گا. ہم سب کی دعائیں اپنے ملک کے لیے. آپ سب کا دل کی گہرائیوں سے ایک بار پھر شکریہ ادا کرتا ہوں.